अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज हम लोग सूरह बकरा की 19 to 20 जो है ना आयात का जो है वर्ड टू वर्ड मीनिंग इंशाल्लाह ताला याद करेंगे और बहुत ही ध्यान और तवज्जो से सुनिएगा। चलिए पढ़ना शुरू करते हैं। रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मन नाफ़िया अल्लाहुम्मा रब्बी ज़िदनी इल्मन नाफ़िया अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आयत नंबर 19। तो आयत नंबर 19 का है आओ या कसय्यिबिन जैसे जोरदार बारिश, कसय्यिबिन जैसे जोरदार बारिश, कसय्यिबिन जैसे जोरदार बारिश, मिनस समाई आसमान से, मिनस समाई आसमान से, मिनस समाई आसमान से, फीही उसमें, फीही उसमें, फीही उसमें जुलुमातुन अंधेरे हैं, जुलुमातुन अंधेरे हैं, जुलुमातुन अंधेरे हैं, वरादुन और गरज, वरादुन और गरज, वरादुन और गरज, वबरकुन और बिजली है, वबरकुन और बिजली है, वबरकुन और बिजली है, यजअलूना वो डाल लेते हैं, यजअलूना वो डाल लेते हैं, यजअलूना वो डाल लेते हैं, असाबिअहुम उंगलियां अपनी, असाबिअहुम उंगलियां अपनी, असाबिअहुम उंगलियां अपनी, फी आज़ानिहिम अपने कानों में, फी आज़ानिहिम अपने कानों में, फी आज़ानिहिम अपने कानों में, मिनस सवाइकी बिजली के कड़ाकों से, मिनस सवाइकी बिजली के कड़ाकों से, मिनस सवाइकी बिजली के कड़ाकों से, हज़रा बचने के लिए, हज़रा बचने के लिए, हज़रा बचने के लिए, मौत मौत से, अलमौत मौत से, अलमौत मौत से, वल्लाहु और अल्लाह, वल्लाहु और अल्लाह, वल्लाहु और अल्लाह मुहीतुन घेरने वाला है, मुहीतुन घेरने वाला है, मुहीतुन घेरने वाला है, बिल काफिरीन काफिरों को, बिल काफिरीन काफिरों को। आयत नंबर 20। यकादू करीब है, यकादू करीब है, यकादू करीब है, अलबरकू बिजली की चमक, अलबरकू बिजली की चमक, अलबरकू बिजली की चमक, यख्तफू के वो उचक ले, यख्तफू के वो उचक ले, यख्तफू के वो उचक ले, अबसारहुम निगाहें उनकी, अबसारहुम निगाहें उनकी, अबसारहुम निगाहें उनकी, कुल्लमा जब कभी, कुल्लमा जब कभी, कुल्लमा जब कहीं, अदाआ वो रोशनी करती है, अदाआ वो रोशनी करती है, अदाआ वो रोशनी करती है, लहुम उनके लिए, लहुम उनके लिए, लहुम उनके लिए, मशौ वो चल पड़ते हैं, मशौ वो चल पड़ते हैं, मशौ वो चल पड़ते हैं, फीही उसमें, फीही उसमें, फीही उसमें, व इज़ा और जब, व इज़ा और जब, व इज़ा और जब, अज़लमा वो अंधेरा कर देती है, अज़लमा वो अंधेरा कर देती है, अज़लमा वो अंधेरा कर देती है, अलैहिम उन पर, अलैहिम उन पर, अलैहिम उन पर, कामू वो खड़े हो जाते हैं, कामू वो खड़े हो जाते हैं, कामू वो खड़े हो जाते हैं, वलौ और अगर, वलौ और अगर, वलौ और अगर, शाअ चाहे, शाअ चाहे, शाअ चाहे, अल्लाहु अल्लाह, अल्लाहु अल्लाह, अल्लाहु अल्लाह, लज़हबा अलबत्ता वो ले जाए, लज़हबा अलबत्ता वो ले जाए, लज़हबा अलबत्ता वो ले जाए, बिसमइहिम कान उनके, बिसमइहिम कान उनके, बिसमइहिम कान उनके, वअबसारिहिम और आँखें उनकी, वअबसारिहिम और आँखें उनकी, वअबसारिहिम और आँखें उनकी, इन्ना बेशक, इन्ना बेशक, इन्ना बेशक, अल्लाह अल्लाह, अल्लाह अल्लाह, अल्लाह अल्लाह, अल्लाह ऊपर, अल्लाह ऊपर, अल्लाह ऊपर, कुल्ली हर, कुल्ली हर, कुल्ली हर, शैइन चीज़ के, शैइन चीज़ के, शैइन चीज़ के, कदीर बहुत कुदरत रखने वाला है, कदीर बहुत कुदरत रखने वाला है। अल्हम्दुलिल्लाह।
ہماری 2 آیات جو ہے نا 19 اور 20 مکمل ہو چکی. چلیے اب ہم اسے رواں سے پڑھ لیتے ہیں. آیت نمبر 19. او کصیب من السماء فیہ ظلمات ورعد وبرق یجعلون اصابعهم فی آذانهم من الصواعق حذر الموت واللہ محیط بالکافرین. یا جیسے زوردار بارش آسمان سے، اس میں اندھیرے اور گرج اور بجلی ہے، اور ڈال لیتے ہیں انگلیاں اپنے کانوں میں بجلی کے کڑاکوں سے بچنے کے لیے موت سے، اور اللہ گھیرنے والا ہے کافروں کو. آیت نمبر 19. او کصیب من السماء فیہ ظلمات ورعد وبرق یجعلون اصابعهم فی آذانهم من الصواعق حذر الموت واللہ محیط بالکافرین. یا جیسے زوردار بارش آسمان سے، اس میں اندھیرے اور گرج اور بجلی ہے، وہ ڈال لیتے ہیں انگلیاں اپنے کانوں میں بجلی کے کڑاکوں سے بچنے کے لیے موت سے، اور اللہ گھیرنے والا ہے کافروں کو. آیت نمبر 20. یقاد البرق یخطف ابصارهم کلما اضاء لهم مشوا فیہ وَإِذَا أَظْلَمَ عَلَيْهِمْ قَامُوا وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَذَهَبَ بِسَمْعِهِمْ وَأَبْصَارِهِمْ إِنَّ اللَّهَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. قریب ہے بجلی کی چمک کہ وہ اچک لے نگاہیں ان کی، جب کبھی وہ روشنی کرتی ہیں ان کے لیے وہ چل پڑتے ہیں اس میں، اور جب وہ اندھیرا کر دیتی ہے ان پر وہ کھڑے ہو جاتے ہیں. اور اگر چاہے اللہ البتہ لے جائے کان ان کے اور آنکھیں ان کی، بے شک اللہ اوپر ہر چیز کی بہت قدرت رکھنے والا ہے. یقاد البرق یخطف ابصارهم کلما اضاء لهم مشوا فیہ واذا اظلم علیہم قاموا ولو شاء اللہ لذہب بسمعہم وابصارہم ان اللہ علی کل شیء قدیر. قریب ہے بجلی کی چمک کہ وہ اچک لے نگاہیں ان کی، جب کبھی وہ روشنی کرتی ہیں ان کے لیے وہ چل پڑتے ہیں اس میں، اور جب وہ اندھیرا کر دیتی ہے ان پر وہ کھڑے ہو جاتے ہیں. اور اگر چاہے اللہ البتہ وہ لے جائے کان ان کے اور آنکھیں ان کی، بے شک اللہ اوپر ہر چیز کے بہت قدرت رکھنے والا ہے. الحمدللہ ہماری جو ورڈ ٹو ورڈ میننگ ہے مکمل ہو چکی ہے. تو بہت ہی دھیان اور توجہ سے سنیے گا اور اسے بار بار سنیں، تاکہ آپ کی جو ہے نا یہ 2 آیتوں کی جو ہے نا معمول بن جائے روز یاد کرنے کی، اور ہم اپنی زندگی میں اسے عمل میں بھی لا سکیں انشاءاللہ تعالیٰ. تو بہت ہی دھیان اور توجہ سے سنیے گا. چلیے دعا پڑھ لیتے ہیں. ایک فیملی کی جیسا ہم مل کر یہ ساری جو ہے نا آیات کو اپنے فیملی فرینڈس اور اپنے رشتہ داروں میں ضرور اسے جو ہے نا شیئر کیجیے گا، زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا، تاکہ ہم سب جو ہے قرآن سمجھ کر پڑھنے والے بن جائیں انشاءاللہ تعالیٰ. چلیے دعا پڑھ لیتے ہیں. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.